शेर अफजल साहब, ये कहिएगा कि आपने खान साहब का हाथ चूमा, तो बासानी खान साहब सुनाए कि किसी से हाथ नहीं मिलाते, आपको हाथ चूमने के लिए दिया, तो क्या उस वक्त फीलिंग्स थी? क्या इमरान खान का उस पर रिएक्शन था जब आपने कहा कि मैंने आपके हाथ चूमने हैं? ये हाथ चूमने वाली बात तो मैंने अंदर जो ही वो अंदर तशरीफ़ लाए तो मैंने बता दी, और मेरा ख्याल ये है कि शायद उनको पहले से किसी ने बताया हुआ था कि मैंने मीडिया पे ऐलान किया हुआ है। बाद में जब हमारी गुफ्तगू 1 घंटे से ज़ायद जब इसके बाद ख़त्म हुई और फिर मैंने उनको याद दिलाया कि जी वो फिर मुझे वो जो जिस एक मकसद मेरा था वो भी पूरा होना है, तो उन्होंने जो है अपना दायां हाथ आगे किया और वो कलाई से मैंने पकड़ा, और जब मैं उस वक़्त उसको देख रहा था तो उस वक़्त वो शायद थोड़े से शर्मा गए थे, हंस पड़े थे। बहरहाल ये बस जो है ना हो गया ना, मैंने ज़िंदगी में किसी के हाथ का बोसा लिया ही नहीं है। हाँ। मेरा ख्याल है सिवाय अपने बच्चों के। अच्छा। तो खान साहब जो हैं वो तो मेरे लिए मतलब है, हमारे तो मुर्शिद भी है, हमारे लिए एजाज़ भी था, और मतलब ये है कि हमारे लिए बस ये काफ़ी है। खान साहब को आप मुर्शिद अपना मानते हैं, हालांकि वो सियासतदान है, लीडर है, आप उनको मुर्शिद किस वजह से बोलते हैं? मेरा ख्याल है कि खान साहब जो हैं उसकी शख्सियत का सहर जो है, उसका जो फ़लसफ़ा है, उसका जो नज़रिया है, वो अब उसको लीडर से बढ़ के कोई चीज़ जो है बनाता है, और हम अपनी इस्तिलाह में ऐसे शख्स को मुर्शिद कहते हैं। मैं ख़ुद कभी पीरी मुरीदी के चक्कर में ज़िंदगी में मैंने इस पे बिलीव नहीं किया, लेकिन मैं ये महसूस करता हूँ कि अल्लाह ताला ने इस शख्स की ज़ात में कुछ ऐसी खूबियाँ और जिसमें कुछ मेटाफिज़िकल खूबियाँ हैं गैर तबई, जिसे हम पुरअसरार भी कह सकते हैं या जिसे हम रूहानी भी कह सकते हैं, वो इसकी ज़ात में हैं। क्योंकि जो भी शख्स इसके नज़दीक हो जाता है तो वो उनके दिल में इनके लिए मोहब्बत, एहतराम, इश्तियाक, अकीदत और ये सारी चीज़ें जो हैं दिल लबरेज़ हो जाता है इनके लिए। तो मेरा ख़्याल है 50 साल के से ऊपर होने के बाद ये चीज़ें, ये फीलिंग पैदा होना, ख़ुसूसन जिस पेशे से मेरा ताल्लुक़ है, जहाँ पे सारी ज़िंदगी हमने कत्ल देखे हैं, दहशतगर्दी देखी हैं, ट्रायल किए हैं मुजरिमों के, ठगों के, कातिलों के, तो वो आदमी जो है दिल का बड़ा सख्त हो जाता है। और हम कह सकते हैं कि हमारी भी पुलिस की तरह वक्त के साथ जो हैं वो फीलिंग्स जो हैं बहुत सख्त हो जाती है, बहुत कम चीज़ें हमें इम्प्रेस करती है। लेकिन इस हद तक किसी शख्स के लिए कि आप अकीदत की हद तक उसका एहतराम, उससे मोहब्बत करें। लास्टली ये बताइएगा, शेर अफजल मरवत साहब के गुज़श्ता रात से सोशल मीडिया पर ये ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि कोई डील, कोई डायलॉग, कोई मुफाहमत, कोई मुसालियत की कोशिशें की जा रही हैं। दौरानी साहब काफ़ी एक्टिव हो गए और उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में मामलात खुशखबरियाँ आ सकती हैं, तो इस हवाले से क्या इन्फॉर्मेशन है आपके पास? जी, मैं इनकी तस्दीक करता हूँ कि दुरानी साहब जो हैं वो इस पे काम कर रहे हैं, और मेरा ख़्याल है कि ये एक खुशाइन बात है कि अरबाब इक़्तिदार भी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ की गई ज़्यादतियों का अज़ाला हो, और जो ख़दशात हैं इमरान खान साहब से इन अरबाब इक़्तिदार के, उनमें से कई ऐसी बातें हैं जिस पे डिबेट हो सकती हैं और जिनको रिकन्सिडर किया जा सकता है। वो सदर साहब से भी मिले, और सदर साहब आपको इल्म है, एक चीज़ मैं आपकी वसातत से और बता दूं कि सदर आरिफ अलवी साहब ने कल एक लेटर लिखा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एडवाइस की है कि जी ये मेरे आर्टिकल 48 2.5 के इख्तियारात के मद्देनज़र रखती हुई जो तारीख़ उन्होंने मेंशन की है, इस पे कंसेंसस जो है सूबों का डेवलप किया जाए ताकि एक दिन में इलेक्शन हो। अब मैंने वो ख़त पढ़ा और मुझे ज़ाती तौर पे मायूसी हुई। ये तहरीक इंसाफ का बयानिया नहीं है, ये मेरा ज़ाती एक वकील की हैसियत से मेरी व्यू है। मेरा ख़्याल है कि अगर सदर साहब जो हैं वो तारीख़ देना चाहते थे तो वो तारीख़ उसने ख़ुद देनी थी, इलेक्शन कमीशन को लेटर नहीं लिखना था, और वो
یہ تاریخ نہیں دی گئی ہے، بلکہ الیکشن کمیشن کو جو ہے ریکمنڈیشن دی گئی ہے. اگر اختیار صدر صاحب کا ہے تو کسی کو ریکمنڈیشن نہیں دی جاتی ہے. انہوں نے گزٹ نوٹیفیکیشن کرنا تھا 48(5) ریڈ وتھ 58(2) اور تمام جو انیبلنگ پروویژن ہے. اور ہمارا تو آرگومنٹ، ہماری دلیل یہی ہے کہ یہ تو صدر صاحب کا اختیار ہے. جب صدر صاحب کا اختیار ہے تو انہوں نے گزٹ نوٹیفیکیشن کر کے ڈیٹ اناؤنس کرنا تھا. بعد میں دیکھا جاتا ہے الیکشن کمیشن عمل درآمد کرتی ہے نہیں. انہوں نے بیسیکلی جو یہ لیٹر لکھا ہے، میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اپنے فرائض کی انجام دہی سے پہلو تہی کی ہے. لیکن شیر افضل مروت صاحب، گزشتہ رات سے تو پی ٹی آئی والے بڑے خوش ہیں. سیلیبریشنز ٹویٹر پر عارف الوی صاحب کے نام سے ٹرینڈ چلائے جا رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے. وہ تو خوش ہو رہے ہیں. میرا خیال ہے لیٹر بھی پڑھنا چاہیے تھا نا. وہی وہ پاناما والا ایشو نہ ہونا. پاناما میں جب نواز شریف کا آرڈر ہوا اور انہوں نے مٹھائیاں تقسیم کی تو لہذا خوش ہونے سے پہلے ذرا خوشی کا سبب بھی دیکھنا چاہیے. سر ایک سوال لیجئے گا سر، آپ وکیل ہے، سینئر وکیل ہے سر، اسٹڈی آپ کی زیادہ ہے، اور جب بھی بندہ کوئی زندگی میں اسٹڈی زیادہ کرتے ہو کسی کی تقاریر اور کسی کی جذباتی تقاریر اور ان چیزوں سے متاثر نہیں ہوتی. سر زندگی میں آپ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو میں اپنا مرشد مانتا ہوں، تو سر خان صاحب کی کون سی بات آپ کے دل کے اوپر لگی ہے جو آپ نے خان صاحب کے نام اپنی پوری زندگی؟ دیکھیں، میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جس مقام پہ ہیں اس مقام پہ ہمیں اپنی نسل، اپنی قوم کو کچھ دینے کی ضرورت ہے. اب ہمیں کوئی اپنے لیے کوئی چیز، ہماری ضرورتیں اللہ نے پوری کر دی ہے، دنیاوی ضرورتیں یا آپ کہیں کہ شہرت ہو، دولت ہو. اس کے بعد جو ہے اب یہ وقت ہے، اگر انسان کے دل میں قوم کی اور ملک کی محبت ہے، سب کچھ اس ملک نے ہمیں دیا، تو لہٰذا اب وقت ہے. اور خان صاحب کیا کر رہے ہیں؟ خان صاحب جو ہیں اگر یہ آج اٹک جیل میں نہ ہوتے تو کہاں ہوتے؟ انگلستان کے مزے لے رہے ہوتے، اپنے بچوں کے ساتھ ہوتے. وہاں کی لائف جو ہے ایک آئیڈیل لائف ہے اور وہ تو وہاں پہ پلا بڑا ہے. لیکن اس گرمی میں جب آپ اور ہم کڑے نہیں ہو سکتے ہیں، وہ شخص جو ہے اس قوم کے لیے، یہ اب سائفر پہ آپ نے دلائل سنے، یہ کیسز ہیں اور ایسے 186 کیسز اس شخص پہ بنے ہیں. مجھے علم ہے کہ ان کو توڑنے کے لیے بہت کوششیں کی گئی اور ڈیلز جو ہیں افر ہوئی، لیکن کیوں وہ نہیں جو ہے جھک رہا ہے یا نہیں ٹوٹ رہا ہے؟ وہ اس لیے کہ ان کو فکر ہے اس قوم کی، آنے والے نسلوں کی. اگر ایک شخص اپنے عزائم میں، اپنی نیت میں اتنا صاف ستھرا ہو اور جس کو ملک اور قوم کا اتنا درد ہو، تو بتائیں نا اس سیاسی لاٹ میں جو اس ملک کا ہے، کوئی ایک اور عمران خان تو کوئی مجھے بتا دے، یا کوئی ایسا عمران خان کوئی بتا دے جو اس سے پہلے پیدا ہوا ہو. تو کیوں نہ پاکستانی ہو کر میں اپنے قوم کی آنے والی نسلوں کے لیے، اپنے اخلاف کے لیے، اپنے بچوں کے لیے ان کا ساتھ دوں، اور ان کے ساتھ دینے پہ اگر آدمی جو ہیں وہ قربان بھی ہو جائے تو یہ گھاٹے کا سودا نہیں.